क्या इमरान खान और बुशरा बीबी के दरमियान तल्लुकात ख़राब हो चुके हैं? ये खबरें फैलाई गईं या कि हकीकत है? हुकूमत ने नई गेम कौन-सी जो है वो शुरू की है और उसके तहत अदालतों में क्या तब्दीली आएगी? निगरान वज़ीर-ए-आज़म के जो इख्तियारात थे उनको भी तब्दील कर दिया गया, जबकि इमरान खान अब भी पुरुम्मीद हैं। मगर किस बात से? आज की गोरखधंधा में नुकात के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा ब्रार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। सबसे पहले इस मौजू के ऊपर बात करेंगे, जो खबरें चल रही हैं, चलाई जा रही हैं, हकीकत है, अफसाना है या क्या है? कि इमरान खान और बुशरा बीबी जो हैं वो उनके तल्लुकात ख़राब हैं और इस हद तक ये बातें की गई और कही गई और सोशल मीडिया के ऊपर चीज़ें आई और बड़े बाखबर सहाफ़ियों ने ये खबरें दी। उसके तहत बुशरा बीबी को कमरे में कैद कर दिया गया, उनको मारा-पीटा गया, मालूम नहीं क्या-क्या चीज़ें हुई, तल्लुकात जो हैं वो बड़ी बुरी नैश के ऊपर हैं। ये तासर भी पब्लिकली सुनने को मिलता है कि बुशरा बीबी को जानबूझ के एस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान साहब के साथ जोड़ा था। वो हो सकता है वादा माफ़ गवाह बन जाएँ और बुशरा बीबी इमरान खान को छोड़ दें या इमरान खान बुशरा बीबी को छोड़ दें। ये जितनी भी खबरें हैं, आपको पता है कि पाकिस्तानी अवाम हो या कोई भी दुनिया की अवाम हो, ये जो मीडिया है ये इतना ताकतवर है, चाहे वो सोशल मीडिया हो या पाकिस्तान के टीवी चैनल्स हों, इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया हो, उनके ऊपर चलने वाली बात झूठ ही क्यों ना हो, उसको सुनने और समझने वाले और उसको मान लेने वाले ना सिर्फ मुखालफिन होते हैं, बल्कि आपके चाहने वाले जो होते हैं वो भी इस बात को ज़हन में बिठा लेते हैं, हाँ, कुछ ऐसा होगा और ऐसे लोगों की एक बड़ी तादाद मौजूद होती है। यही वजह है कि 100% झूठ बोल के भी उस झूठ को सच में बदलने की कोशिश जो है वो कामयाब हो जाती है। अब देखिए कि अगर इमरान खान साहब और बुशरा बीबी के जो तल्लुकात हैं वो अगर ख़राब हैं, तो वो एक घर में क्यों रहते हैं? वो एक साथ अदालतों में क्यों पेश होते हैं? उन दोनों अफ़राद ने कभी एक दूसरे के खिलाफ कोई बात नहीं की। उनके किसी फैमिली मेंबर ने इस बात की तस्दीक नहीं की कि उनके तल्लुकात ख़राब हैं। वो जो भी जितने लोग इन चीज़ों को सोशल मीडिया पे फैला रहे हैं और जो इसके ऊपर पूरे-पूरे प्रोग्राम करते हैं, ये एक महज़ प्रोपेगेंडा होता है, एक प्लानिंग होती है, उसके तहत चीज़ की जाती है। चूँकि उनको इल्म है कि लोग इस प्रोपेगेंडे का हिस्सा बन जाएँगे, इसके ऊपर एतबार कर लेंगे। हकीकत ये है कि ये जो तल्लुकात ख़राबी की बात बताई गई, ये एक अफ़साना है। हकीकत असल में ये है कि उनके तल्लुकात ठीक हैं, वो अदालतों में भी पेश होते हैं, सारी चीज़ें हैं। पहले कहा गया जादूगरनी है, इमरान खान के ऊपर तावीज़ किए, जादू किए, उसके नतीजे में इमरान खान उनके ख़ावंद बने, फलाँ चीज़ें हुई। आज भी इमरान खान जो हैं वो इस बुशरा बीबी के तावीज़, जादू टूने, हिसाब-किताब को देखने के बाद अदालतों में आते हैं, फलाँ चीज़ करते हैं। तो जब वो प्रोपेगेंडा, वो मंसूबा कामयाब ना हो सका, तो फिर ये खबर दी गई कि बुशरा बीबी और इमरान खान के तल्लुकात ख़राब हैं और जल्द अदालती हो जाएगी। तो इन्हें शायद कोई नज़ूल होता है जिसके तहत इनको चीज़ों की समझ आती है और एक मियाँ-बीवी की जो ज़ाती ज़िंदगी होती है इस मुल्क में, उसको भी नहीं छोड़ते। नो डाउट इमरान खान भी लोगों की ज़ाती ज़िंदगी के ऊपर हमले करते रहे, नानी कहा और बेशुमार चीज़ें कहीं। अब दौर बदला, अब उनके खिलाफ वो चीज़ें हो रही हैं, कहते हैं जैसा करोगे वैसा भरोगे। मगर ज़ातियात के ऊपर जाने की भी एक हद होती है, उसमें किसी हद तक तो असलियत होनी चाहिए। हुकूमत की नई गेम ये शुरू हुई है और हुकूमत ने एक नया मंसूबा बनाया है और मौजूदा हुकूमत ने किया है और यही जो मौजूदा हुकूमत है, आपको निगरान हुकूमत भी यही लगेगी। निगरान हुकूमत समझ लें यही है इस वक़्त जो हुकूमत है और उसके तहत क्या है, हम निगरान हुकूमत बनाने से पहले काबीना का इजलास हुआ है, उसमें एक फ़ैसला लिया गया है कि ये जितनी भी नैब की अदालतें हैं, जो अमला है, इनको हम तब्दील करेंगे। जब इनको तब्दील करेंगे, तो उसके तहत क्या होगा कि इनको कोई करप्शन कर लें, कोई और केस हो, किसी के खिलाफ केस बनवाना हो, तो इन्हें कोई पूछेगा नहीं, इनकी मर्ज़ी का अमला होगा। सवाल ये भी है कि जब हुकूमत अपनी मर्ज़ी से ये चीज़ें कर रही है, तो यहाँ हुकूमत से मुराद क्या है? क्या सिर्फ़ पीडीएम की हुकूमत है या इसमें एस्टेब्लिशमेंट को भी ऐड करें? अगर हुकूमत ऐसा करेगी तो एस्टेब्लिशमेंट का तो नैब तो इदारा असल में एस्टेब्लिशमेंट का है, तो इस मीन्स कि हुकूमत जो है वो एस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी के बरख़िलाफ़ तब्दीलियाँ करेगी। तो अगर एस्टेब्लिशमेंट से हुकूमत को खतरा है तो इस वजह से नैब में तब्दीली करेंगे। ये तो अगर ऐसे हो तो ये तो बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी का नैब का इदारा क्यों होना चाहिए? इन सियासतदानों के बकौल के नैब का इदारा सरे से होना ही नहीं चाहिए। तो फिर तो इनको ये चाहिए ना कि अमला तब्दील करने के बजाय नैब को ही ख़त्म कर दें, इसी काबीना के इजलास में फ़ैसला कर लेते। क्यों? कि अब उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी। लिहाज़ा उनके मुखालफिन के खिलाफ होगी तो हम तब्दीली करके अपने लोग लेके आते हैं। मगर देखना ये है कि क्या ये हुकूमत का मंसूबा है सिर्फ़ या इसमें एस्टेब्लिशमेंट भी शामिल है, लेकिन लगता ये है कि इसमें एस्टेब्लिशमेंट शामिल नहीं होगी। इसमें हुकूमत अपनी मर्ज़ी से चीज़ें चाहेगी कि कल हमारे खिलाफ कुछ चीज़ें ना हों तो हम अपनी मर्ज़ी के लोग ले आएँ, करप्शन हो, जो भी अमाल करने हों,
اس میں ہم فلیکسیبل ہوں اور ہمارے لوگ وہاں پہ موجود ہوں اور اس کے تحت چیزیں ہوں۔ تاہم اگر یہ اسٹیبلشمنٹ سے نیب کے ادارے سے آزادی چاہتے ہیں تو اپنا عملہ لے کے آنا چاہتے ہیں تو پھر اچھی بات ہے، بھلے انہی ہی کو فائدہ ہو، یہ ان سے بچ جائیں، وہ چاہے عمران ہو چاہے کوئی بھی سیاستدان ہو، اس میں بہتری ہے۔ نگران وزیر اعظم کے اختیارات کے حوالے سے بھی تبدیلی کی باتیں ہو رہی ہیں، اس میں پہلے تو اختیارات میں یہ تبدیلی تھی کہ اس کی مدت ملازمت بڑھائی جا سکتی ہے۔ ان کو ایک نیا اختیار جو ہے وہ یہ دیا جائے گا کہ جو معیشت کے معاملات ہیں نا، قومی خزانے کو دیکھنا، ملکی معیشت کو چلانا، تو وہ بھی اختیار نگران حکومت کے پاس ہوگا، کس کو کتنے فنڈز دینے ہیں، کیا کرنا ہے، آئی ایم ایف کے ساتھ جو ڈیل کرنی ہے۔ یہ تو اسحاق ڈار صاحب کا نام بھی اس لیے چلا تھا کہ اسحاق ڈار صاحب ان چیزوں کو لے کے آگے بڑھ سکتے ہیں۔ ایک تو وہ نگران وزیر اعظم ہوں گے، اختیارات ان کے پاس زیادہ ہوں گے، وہ ہو سکتا ہے اسٹیبلشمنٹ کی بھی سن لیں، اور نون لیگ کی تو ہے ہی اپنی جماعت ہے ان کی، تو پھر جو ملکی معیشت ہے یہ سب سے اہم عنصر اس اعتبار سے ہے کہ ملکی معیشت کے اوپر ہی الیکشن کا ہونا اور الیکشن کا نہ ہونا منحصر ہے، اور ملکی معیشت جب ٹھیک ہوگی تو یہ اسی کے اوپر اس لیے منحصر بھی کرے گا کہ جب تک معیشت ٹھیک نہیں ہوتی، آئی ایم ایف کے ساتھ معاملات مزید میچور نہیں ہوتے، عوام کو ریلیف نہیں ملے گا، اور جب تک عوام کو ریلیف نہیں ملے گا اس وقت تک یہ الیکشن میں نہیں جائیں گے، اور الیکشن میں تب جائیں گے جب ملک کی معیشت ٹھیک ہو جائے گی، عوام کو ریلیف ملے گا، اس کو کیش کروائیں گے۔ ورنہ اس دور کے اندر، ان نامساعد حالات کے اندر جس میں عام عوام کا کچمر نکل چکا ہے اور 70,362 لوگ ہر سال پاکستان کو ہر مہینے پاکستان کو چھوڑ کے بیرونی دنیا میں آ رہے ہیں، تو وہاں پہ جو باقی رہتے ہیں ان کا بھی کوئی حال نہیں ہے، کوئی انصاف نہیں، کوئی قانون نہیں، کوئی آئین نہیں، کوئی جان کی حفاظت نہیں، پیسوں والا بھی مر رہا ہے، پریشان ہے، اور جو غریب ہے اس کی تو اور ستیہ ناش ہوگی، اور جو درمیانے درجے کے لوگ ہیں وہ تو پاکستان کے کئی شہروں میں موبائل فون ہاتھ میں رکھ کے گھوم نہیں سکتے، آپ کی جان لے لی جاتی ہے، آپ کو لوٹ لیا جاتا ہے، آپ کو مار دیا جاتا ہے۔ تو پھر جب اس طرح کے ملک کے اندر حالات ہو جائیں، جس کی لاٹھی اس کی بھینس، تو پھر وہاں پہ لوگ سیکیور محسوس نہیں کرتے، پیسے زمین جائیداد بیچ کے دے کے بھی کوشش کرتے ہیں کہ اس ملک کو چھوڑ دیا جائے۔ اس میں آئی ٹیز کے جو لوگ ہیں، آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کے ڈاکٹرز ہیں، اس میں صحافی ہیں جو بے شمار ہم سے اپروچ کرتے ہیں کہ ہمیں بیرونی دنیا میں آنا ہے، ہمیں یہاں سے نکالیے۔ جتنے آرمی کے ریٹائرڈ افسران تھے وہ بھی یہاں بیرونی دنیا میں آ رہے ہیں۔ میں یقین سے کہتا ہوں کہ اگر حاضر سروس آرمی کے افسران بھی اس عرصے میں انگلینڈ میں آ جائیں تو وہ اسائلم کر لیں گے، واپس نہیں جائیں گے۔ بہت برے حالات ہیں، کوئی بندہ سیکیور فیل نہیں کرتا، ایون سیاستدان اپنے آپ کو محفوظ محسوس نہیں کرتے۔ وہ جو باولپور اسلامیہ یونیورسٹی کا معاملہ ہے، اگلے ایپیسوڈ میں اس کے اوپر بھی بات کریں گے۔ وہ جو ایک سیاستدان کا نام آیا ہے، ان کی ایک بیٹے کی وجہ سے کیا کیا حرکتیں ہوئی ہیں، کیا معاملات ہوئے ہیں، اور یہ معاملہ اوپن کیسے ہوا، اور اس ملک کے اندر اسلامی یونیورسٹی کے اندر، اور جس کا نام اسلامیہ یونیورسٹی اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر ہے، وہاں بھی یہ حالت ہے کہ 5,500 لڑکیوں کی جو ہے وہ زندگی تباہ کر دی، شادی سے پہلے ان کی شادیاں کروا دی آپ نے، زنا اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں ہوتی رہی۔ بہرحال اس کے اوپر ہم بات کرتے ہیں۔ عمران خان اب بھی پر امید ہیں، آخر کس چیز سے پر امید ہیں؟ اتنے مشکل حالات، اتنے بھیانک حالات، اتنی ایف آئی آرز ہو گئی، عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں، سب کہتے ہیں کوئی آئین نہیں ہے، کوئی قانون نہیں ہے، کسی چیز کے اوپر عمل نہیں ہوتا، عدلیہ آزاد نہیں، اور پھر بھی خان صاحب پر امید ہیں۔ انہوں نے غیر رسمی عدالت میں پیشی کے دوران صحافیوں سے بات کی، اور گزشتہ روز انہوں نے خطاب بھی کیا۔ ایک تو وہ ایف آئی اے کے ساتھ بھی آج پیش ہوئے، انہوں نے وضاحتیں دی، میں نے سائفر کے بارے میں ایسے کہا، ویسے کہا، یہ چیز ہوئی، میں نے میرے اوپر آرٹیکل 6 تو لاگ ہی نہیں سکتا، چونکہ میں نے اس کنفیڈینشیل چیز کو جو کوڈنگ میں ہوتی ہے اس کو تو نہیں چھیڑا، میں تو صرف اس کی جو ٹرانسلیشن تھی وہ قومی سلامتی کمیٹی کا جو اجلاس ہوا تھا اس میں رکھی تھی۔ تاہم وہ پر امید اس چیز سے ہیں، انہوں نے صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ہاں، جب نگران حکومت آئے گی تو ہمیں لگتا ہے کہ اس سے حالات بدل جائیں گے۔ خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جب نگران حکومت پاکستان میں آئے گی تو اس سے مجھے لگتا ہے کہ حالات بہتر ہو جائیں گے۔ اب ان کو یہ کون امید دے رہا ہے، کس جگہ سے امید مل رہی ہے، اس میں چودھری نثار صاحب کا کیا کردار ہے، کچھ چیزوں کو ہم سن رہے ہیں، وہ بھی کوشش کریں گے کہ اگلے ایپیسوڈ کے اندر آپ کے ساتھ ان چیزوں کو ڈسکس کیا جائے۔ لیکن عمران خان پر امید پہلے بھی تھے، عمران خان پر امید آج بھی ہیں۔ حالات یہ کس ڈگر پہ جائیں گے یہ ہم دیکھتے ہیں، اور اگلے ایپیسوڈ میں مزید خبروں کے ساتھ دوبارہ آپ سے ملیں گے۔ اللہ حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔